बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है दानिश रजा और आप देख रहे हैं सना की दुनिया। दोस्तों, इंसानों के इतिहास का सबसे बड़ा सफर मस्जिद हरम से लेकर मस्जिद अक्सा, फिर 7 आसमानों से होते हुए सीधा अल्लाह ताला से मुलाकात, इसे ही हम अल इसरा वल मिराज के नाम से जानते हैं। यह इतना बड़ा सफर मक्का में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी में सबसे मुश्किल और सख्त टाइम में पेश आया। जैसे पहले मक्का के काफिरों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाइकाट किया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल के सबसे करीब लोग हजरत अबू तालिब और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की वफात, और तो और मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नागरिकता भी खत्म कर दी। अल्लाह ने इसे सबसे मुश्किल टाइम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसानों के इतिहास की सबसे बड़ी सैर कराई, 7 आसमानों की सैर। यह 7 आसमानों का सफर नबूवत के 11वें साल में हुआ और यह सफर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का टर्निंग पॉइंट था। 7 आसमानों के सफर से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में बहुत सख्त जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन इस सफर के डायरेक्ट बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत फरमाई, जहां एक नई रियासत के लीडर और बादशाह के तौर पर उनकी जिंदगी बिल्कुल बदल गई। एक दिन मक्का में आधी रात को जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुर्राक पर मक्का से जेरूसलम यानी बैतुल मुक़द्दस की तरफ ले गए। यह बुर्राक नाम बर्क से निकला है, जिसका मतलब है रोशनी, और हो सकता है कि इसका यह नाम इसकी लाइटनिंग स्पीड की वजह से इसको मिला हो। बैतुल मुक़द्दस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे पैगंबरों की इमामत की और वहां से जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान की तरफ रवाना हुए। पहले आसमान का दरवाजा इनके लिए खोला गया और यह दरवाजा हमारे दरवाजों जैसा नहीं था। पहले आसमान में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात आदम अलैहिस्सलाम से हुई। उनके सीधे तरफ जन्नत के लोग और उनके बाईं तरफ जहन्नम के लोग थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले इंसान हैं और दुनिया के सारे इंसान इन्हीं के औलाद हैं, और आदम अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 25 बार आया हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे आसमान की तरफ रवाना हुए। वहां उनकी मुलाकात ईसा और यहिया अलैहिस्सलाम से हुई। ईसा और यहिया अलैहिस्सलाम एक दूसरे के दूर के भाई थे, जिन्हें क्रिश्चियनिटी में जीसस कहा जाता है। यह दोनों पैगंबर आज से 2000 साल पहले रोमन एम्पायर के स्टेट फलस्तीन में पैदा हुए और इन दोनों भाइयों की जिंदगी बहुत ही मुश्किल हालात में गुजरी। हजरत यहिया अलैहिस्सलाम को एक जालिम हुक्मरान ने शहीद कर दिया और इनकी शहादत को आज भी लोग करबला में इमाम हुसैन की शहादत से कंपेयर करते हैं। इनके भाई ईसा अलैहिस्सलाम के साथ भी यही होने वाला था, लेकिन अल्लाह ने आखिरी वक्त में उन्हें दुनिया से जिंदा उठा लिया। कुरान में यहिया अलैहिस्सलाम का जिक्र 5 बार हुआ है और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र 25 बार हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरे आसमान की तरफ रवाना हुए। वहां उनकी मुलाकात यूसुफ अलैहिस्सलाम से हुई। यूसुफ अलैहिस्सलाम आज से पहले तकरीबन 3600 साल पहले फलस्तीन में पैदा हुए। यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 27 बार हुआ है और यह अकेले पैगंबर है जिनकी डिटेल कुरान में बाइबल से भी ज़्यादा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल के साथ चौथे आसमान में रवाना हुए। वहाँ उनकी मुलाकात इदरीस अलैहिस्सलाम से हुई। आदम अलैहिस्सलाम और शीश अलैहिस्सलाम के बाद इदरीस अलैहिस्सलाम को इंसानों का तीसरा नबी माना जाता है और दुनिया में सबसे पहले जुल्म के खिलाफ जिहाद इन्होंने ही किया था। इदरीस अलैहिस्सलाम को दुनिया का पहला साइंटिस्ट भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने पहली बार दुनिया में पेन यानी कलम का इस्तेमाल किया था। पहली बार आसमानों में स्टार्स और प्लैनेट की मूवमेंट को ऑब्जर्व करके इंसानों की जिंदगी को आसान बनाई थी। इदरीस अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 2 बार हुआ है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें सलाम किया, उन्होंने सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5वें आसमान की तरफ रवाना हुए। वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हारून अलैहिस्सलाम से हुई। हारून अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में 20 बार हुआ है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سلام کیا، انہوں نے سلام کا جواب دیا۔ صلی اللہ علیہ وسلم چھٹے آسمان کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ایک ایسے پیغمبر سے ہوئی جن کا ذکر قرآن میں سب سے زیادہ کیا گیا، 136 بار، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام کی کہانی کو آج تک دنیا کی سب سے زیادہ دلچسپ اور حیران کن کہانی سمجھا جاتا ہے، اور آج بھی کتابوں، کامکس اور ہالی ووڈ کی سب سے بڑی فلم موسیٰ علیہ السلام کی کہانی سے کہیں نہ کہیں جڑی ہوتی ہے۔ اور انہوں نے آخر سارے یہودیوں کو غلام بنا دیا اور بنی اسرائیل مصر والوں کے 400 سال تک غلام بنے رہے، جس پہ انہوں نے ان پر بہت ظلم کیے۔ آخری 400 سال بعد موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اللہ نے بنی اسرائیل کو فرعون کی غلامی سے نکال دیا۔ وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 7ویں اور آخری آسمان پر پہنچے، جہاں پر ان کی ملاقات ان کے گریٹ گریٹ گرینڈ فادر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ پچھلے ہزاروں سالوں سے دنیا کے سب سے بڑے ریلیجن ابراہیم ریلیجن رہے ہیں، اور آج بھی دنیا کے 60% آبادی انہی ابراہیم دھرموں کو فالو کرتی ہے، اور ہر دن 5 وقت کی نمازوں میں مسلمان ابراہیم علیہ السلام کے لیے خاص دعا کرتی ہے۔ جس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا کے پاس پہنچے۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیت المعمور دکھایا گیا، جس کا ہر دن 700 نئے فرشتے طواف کرتے ہیں۔ سدرۃ المنتہا آخری حد ہے، مخلوق کوئی اس سے آگے نہیں جا سکتی، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت تھی، اس لیے وہ جبرائیل علیہ السلام کو چھوڑ کر اکیلے آگے بڑھے اور اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بعد میں صحابہ نے پوچھا کہ کیا آپ نے اندر اللہ کو دیکھا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں کیسے دیکھتا، وہاں نور لائٹ کا پردہ تھا۔ یہاں اس اتنے عظیم سفر کا اصلی مقصد ظاہر ہوا۔ یہاں اسلام کا سب سے بڑا حکم مسلمانوں پر فرض ہوا، جو ہے نماز۔ پچھلے 1400 سالوں سے پورے دنیا کے کونے کونے میں ادا ہو رہی ہے۔ اس سے پہلے نماز فرض نہیں ہوا، کیونکہ مکہ میں مسجد بننا امپاسبل تھا، لیکن آسمانوں کے سفر کے بعد مسلمانوں نے مدینہ کی طرف ہجرت کی اور وہاں اسلام کی پہلی مسجد بنوائی، اور اسی نماز کی وجہ سے مدینہ میں ایک ایسی مضبوط کمیونٹی بنی جس نے آگے جا کے کچھ ہی سالوں میں رومن اور پارسین امپائر، 2 بڑی سپر پاورز کو فتح کر لیا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 50 نماز فرض ہوئی۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے روانہ ہوئے، ان کی ملاقات موسیٰ علیہ السلام سے ہوئی۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ آپ کی امت 50 نماز کبھی بھی ادا نہیں کر سکتی۔ صحیح بخاری میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس گئے اور اللہ سے ریکویسٹ کی، جس پر اللہ نے 50 سے کم کر کے 40 کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس موسیٰ علیہ السلام کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ 40 نماز بھی امپاسبل ہے، واپس جا کر اللہ سے ریکویسٹ کرے کہ 40 سے بھی کم کریں، اور اس طرح تھوڑا آنا جانا چلتا رہا۔ آخر کار نماز 5 پر فکس ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سفر میں جنت، دوزخ اور گناہگار لوگوں کی سزائیں سب دکھائی گئی۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یروشلم یعنی واپس بیت المقدس پہنچے اور وہاں سے واپس مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے میں انہوں نے ایک قافلہ دکھا جن کا ایک اونٹ ان سے بھاگ گیا تھا۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس مکہ پہنچے تو مکہ والے سارے سو رہے تھے۔ اس کا مطلب یہ سارا کچھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی رات میں کیا۔ اب یہ کیسے پاسبل ہے؟ آئنسٹائن کی تھیوری آف ریلیٹیوٹی کے مطابق، جس کا مطلب ہے کہ اگر ایک شخص تیز چل رہا ہو اور دوسرا اپنی جگہ پر کھڑا ہو تو یہ دونوں ٹائم کو بالکل ڈیفرنٹ محسوس کرے گا، اور اگر کوئی لائٹ کے اسپیڈ کے قریب ٹریول کا سفر کرے تو اس کے لیے ٹائم بہت ہی سلو پاس ہوگا۔ اور جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا، براق کا نام ہی اس کی لائٹننگ اسپیڈ کی وجہ سے رکھا گیا ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ رات بہت لمبی تھی اور باقی ساروں کے لیے ایک نارمل رات تھی۔ تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں
और कल की वीडियो देखने के लिए आज ही हमारे चैनल सना की दुनिया को सब्सक्राइब करें। साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा दें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।